हुक्म दिया जिब्रील जा जमीन से मट्टी लेकर आ, मैंने आदम की तख्लीक करनी है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जमीन पर उतरे, जमीन पर हाथ मारा, जैसे ही जमीन से मट्टी उखाड़ने लगे जमीन रो पड़ी, रो कर कहने लगी ऐ जिब्रील हम पर रहम करो, तरस खाओ, मट्टी को हमसे जुदा मत करो। जिब्रील अलैहिस्सलाम को रहम आया, तरस खाते हुए जिब्रील अलैहिस्सलाम खाली हाथ वापस चले गए। अल्लाह ताला ने फिर हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम को भेजा, जाओ मट्टी लेकर आओ। जमीन ने कहा मीकाईल हम पर रहम करो, तरस खाओ, मट्टी को हमसे जुदा मत करो। मीकाईल भी खाली हाथ वापस चला गया, इसराफील भी खाली हाथ वापस चला गया। जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम जमीन पर उतरे, जमीन पर हाथ मारा, पंजा मारा, जमीन थर्रा उठी, रोने लगी, कांपने लगी। ऐ इजराइल हम पर रहम करो, तरस खाओ, मट्टी को हमसे जुदा मत करो। इजराइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया मट्टी तुम पर रहम भी करूं, तरस भी खाऊं, लेकिन क्या करूं? तेरा रोना देखूं या अपने रब का हुक्म देखूं? तेरा तड़पना देखूं या अपने रब का हुक्म देखूं? रहम किए बगैर, तरस खाए बगैर हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम मट्टी उखाड़ कर अल्लाह की पाक बारगाह में हाजिर हुए, मट्टी पेश की। मेरे अल्लाह ने फरमाया इजराइल आज से रूह निकालने की ड्यूटी भी तेरी है, आज से रूह भी तूने ही निकालनी है। जब ऊपर से ऑर्डर आ जाए, जब मैं रब का हुक्म आ जाए, फिर ये मत देखना कि बच्चे यतीम हो रहे हैं, ये मत देखना कि यतीम बच्चों के सर से सहारे उठ रहे हैं, ये मत देखना कि औरतें बेवा हो रही हैं, ये मत देखना कि माओं की गोदें खाली होने जा रही हैं, ये मत देखना कि बूढ़े बाप का बाजू कटा जा रहा है, बूढ़े बाप का नौजवान बेटा मरा जा रहा है। किसी का रोना मत देखना, किसी का तड़पना मत देखना। जब ऊपर से ऑर्डर आ जाए फिर रूह निकाल ही लेना। तो जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम रूह निकालने के लिए आएंगे, फिर रहम खाए बगैर, तरस किए बगैर रूह निकाल ही लेंगे। जवानों, हजरत सैयदना अली मुर्तजा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं लज्जतों की यार में आकर गुनाह मत करो, लज्जत के पीछे गुनाह मत करो, इसलिए कि एक दिन आएगा लज्जत खत्म हो जाएगी, गुनाह बाकी रहेगा। लज्जत मिट जाएगी, लज्जत का नामो निशान नहीं रहेगा, गुनाह कयामत तक जिंदा रहेगा, गुनाह कयामत तक बाकी रहेगा। वो कौन से 5 गुनाह हैं जो इंसानी जिंदगी में से सुकून, चैन करार के जना से निकाल देते हैं? पहला गुनाह अपने वालिदैन के तमाम एहसानात को पसे पुष्ट डालकर उल्टा ये गुमान करना कि मेरे इन पर एहसानात हैं, कि मैं इनकी देखभाल कर रहा हूं, इन्हें खाना खिला रहा हूं, इन्हें पानी पिला रहा हूं, इनकी खिदमत कर रहा हूं। वालिदैन के तमाम एहसानात को पसे पुष्ट डालकर उल्टा ये गुमान करना कि मेरे इन पर एहसानात हैं। इंसान पर जब नफ्स अम्मारा हावी होता है ना, फिर ये वहम गुमान पैदा होते हैं। इंसान ये वहम करने लगता है, ये गुमान करने लगता है कि मेरे वालिदैन पर एहसानात हैं। यहाँ पर मैं तुम्हें एक इबरतनाक वाकया सुनाना चाहता हूँ। इस वाकये ने लाखों करोड़ों नाफरमान नौजवानों की जिंदगी बदल डाली। आप भी गैरत के कानों से सुने, ईमान के कानों से सुने, हो सकता है ये वाकया आप लोगों की जिंदगी बदलने का जरिया बन जाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने की एक औरत थी जो बे औलाद थी, औलाद के लिए बहुत ज्यादा परेशान थी। वो दिन रात रोती थी, तड़पती थी, अल्लाह ये बे औलादी का ताना खत्म कर दे। मेरे अजीज व अकारिब मुझे मेरी बे औलादी के ताने देते हैं, बे औलादी के ताने ने मुझे अंदर से खोखला कर दिया, अंदर से मारता चला जा रहा है। मुझे बे औलाद करके ना मार, मुझे साहिब औलाद बना।
पूरा दिन रोजा रखती, पूरी पूरी रात कयाम करती, रुकू करती, सजदों पे सजदे करती। जब सुबह का वक्त आता, जब मांगने की बारी आती तो कहती अल्लाह मुझे नेक नरीना औलाद अता कर, मुझे सालेह औलाद अता कर, मेरी खाली झोली भर दे, मेरी सूखी झोली हरी कर दे। अल्लाह का करना ऐसा हुआ, हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम कहीं लंबे सफर को जा रहे थे। जाते जाते आपको प्यास महसूस हुई, आपको प्यास लगी, खुश्क हलक पानी मांगने लगी। कड़कती धूप थी, तती रेत थी। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने वहां पर एक घर देखा, उसी घर को रवाना हुए, उसी घर की तरफ बढ़े कि जाकर 2-4 घूंट पानी के लेके अपनी प्यास बुझा लो। ये उसी औरत का घर था जो बे औलाद थी, जो औलाद की वजह से काफी परेशान थी। वो हर वक्त रोती थी, हर वक्त तड़पती रहती थी, और रोते रोते उसकी हर वक्त हिचकी लगी रहती थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दरवाजे पर जाकर दस्तक दी, दरवाजा खटखटाया। अंदर से उसी रोने वाली औरत ने दरवाजा खोला तो देखा अल्लाह के नबी खड़े। अल्लाह के नबी कैसे आना हुआ? फरमाया कि मैं कहीं लंबे सफर को जा रहा था, प्यास ने सताया, 2-4 घूंट पानी के दे। मेरी हलक पानी मांग रही, सूखी हलक पानी मांग रही है, 2-4 घूंट पानी के दे दो, अल्लाह ताला तुम्हें जज़ाए खैर अता करेगा। वो औरत दौड़ कर गई, पानी लेकर आई, पानी पिलाया। तो वहां से रवाना होने से पहले पहले अल्लाह के नबी ने पूछा कि तेरी हिचकी क्यों लगी हुई, तू रो क्यों रही? उस औरत ने कहा हजरत 20 साल हो गए शादी को, अल्लाह ताला से औलाद मांगती हूँ, रो रो कर गिरिया उजारी करती हूँ, अल्लाह तू मुझे औलाद अता कर, बेटा अता कर, बेटी अता कर। 20 साल हो गए, अल्लाह ताला मुझे औलाद नहीं अता कर रहा। आप दुआ करें अल्लाह ताला मुझे मेरी खाली झोली भर दे, मेरी सूखी झोली हरी कर दे, बे औलादी का ताना खत्म कर दे। अल्लाह के नबी ने दोनों हाथ उठाए, दुआ की। दुआ करने के बाद अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी ने उसे हौसला दिया कि हौसला रखो, परेशान मत हो, अल्लाह पर यकीन रखो, अल्लाह ताला जरूर तेरी खाली झोली हारी करेगा। ढेरों दुआएं देते हुए अल्लाह के नबी वहां से रवाना हुए, अपनी मंजिल की तरफ रमा दवा हुए। तो अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूलियत का शर्फ अता किया। 9 माह बाद अल्लाह ताला ने उस औरत को एक बेटा अता किया, बेटा अता किया। एकदम घर में खुशियों की लहर दौड़ उठी। लेकिन होता तो वही है ना जो रब चाहता है, जो रब को मंजूर हो वही होता है। अल्लाह फरमाता है ऐ मेरे बंदे तू करता वो है जो तू चाहता है, पर होता वो है जो मैं चाहता हूँ। ऐ मेरे बंदे तू वो कर जो मैं चाहता हूँ, फिर होगा वही जो तू चाहता है। बेटे की विलादत हुई, 20 साल बाद घर में बेटे की विलादत हुई, खुशियों की लहरें दौड़ उठी। लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ, उसी दिन इस औरत का शोहर फोत हो गया, इस औरत के शोहर का इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर, एकदम खुशियां गमियों में बदल गई, घर में कोहराम मच गया, शोहर का इंतकाल हो गया, उसकी तदफीन कर दी गई। हाय, एक वक्त था कि वो औरत अपने शोहर के जीते जी उसने कभी दुखों का मुंह नहीं देखा था, कभी मेहनत मजदूरी का मुंह तक नहीं देखा था। लेकिन बेटे की वजह से, बेटे को पालने के लिए आज उसे दूसरी औरतों के घरों में जाकर बर्तन मांजने पड़ गए। दूसरी औरतों के घरों में जाकर ये औरत बर्तन मांजती, कपड़े धोती, उनके जूते पॉलिश करती, उनके घर की सफाई सुथराई करती, तो शाम को 2-4 पैसे लेकर अपने बेटे की जरूरियात पूरी करती। उसने खुद मेहनत मजदूरी करके बेटे को नाजो नाम से पाला, बेटे की हर एक ख्वाहिश पूरी की, बेटे की हर एक जरूरत पूरी की। देसी घी के निवाले उसके मुंह में डालती रही, इसलिए कि ये मेरा अकलौता बेटा है, मैंने अपने रब से रो रो कर मांगा है, मैंने मन्नतें मान मान कर औलाद मांगी। अल्लाह ताला ने मुझे एक ही तो बेटा दिया है,
تو اس سوچ کی بنیاد پر بیٹے کو اس نے بڑے ہی ناز و نعم سے پالا۔ بیٹا آج چھوٹا کل بڑا، جیسے ہی بیٹے نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا تو اس عورت کے دل میں یہ شوق پیدا ہوا کہ کیوں نہ اپنے جوان بیٹی کی شادی ہی کر دو، یہ خوشی بھی دیکھنے کو مل جائے۔ زندگی کا پتہ نہیں ہے نا، 2-4 دن کی زندگی پتہ نہیں کس پل میں، کس وقت، کس ساتھ میں سانس نکل جائے، روح نکل جائے۔ قبل اس کے کہ میں مر جاؤں اس سے پہلے یہ بھی خوشی دیکھ لوں۔ اس نے بیٹے کے لیے ایک رشتہ تلاش کیا، بیٹی کی شادی کر دی، بہو کو اپنے گھر میں لے کر آئی۔ یاد رہے کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں، اس طرح کی نیک متقی پرہیزگار ہوتی ہیں، اللہ کی ولیہ ہوتی ہیں نا، وہ جس گھر میں جاتی ہیں رحمت کے فرشتوں کا رخ بھی اسی گھر کی طرف ہو جاتا ہے، رزق بانٹنے والے فرشتوں کا رخ بھی اسی گھر کی طرف ہو جاتا ہے۔ اس کے جانے سے پہلے وہ گھر غربت کی دلدل میں پھنسا ہوا ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی یہ عورت اس گھر میں قدم رکھتی ہے، مبارک قدم رکھتی ہے، تو اس گھر کو اللہ تعالیٰ غربت کی دلدل سے نکال کر امیری کے سمندر میں غوطہ زن کر دیتا ہے۔ اس گھر میں رہنے والا ہر ایک انسان خوشحال دکھائی دیتا ہے۔ اس گھر میں رزق کی بارش برستی ہے، دولت کی بارش برستی ہے، خوشیاں ہی خوشیاں ہوتی ہیں۔ لیکن کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کے بارے میں حضرت سیدنا امام باقر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ وہ خطرناک عورتیں ہیں جو جس راستے سے آ رہی ہیں وہ راستہ بھی چھوڑ دینا۔ یہ وہ عورتیں ہیں ان کے اوپر ہر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت برستی ہی رہتی ہے۔ یہ وہ عورتیں ہوتی ہیں جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کے غضب کا نشانہ بنی رہتی۔ تو کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو جس گھر میں داخل ہوتی ہیں اس گھر کو غربت کی دلدل میں پھنسا دیتی ہیں۔ اس گھر میں رہنے والا ہر ایک انسان پریشان ہی پریشان حال دکھائی دیتا ہے۔ امیری کے جنازے نکل جاتے ہیں، غربت عروج پر آ جاتی ہے۔ تو جیسے ہی یہ بڑھیا عورت بیٹی کی شادی کر کے بہو کو اپنے گھر لے کے آئی، اسی دن سے یہ بیچاری بیمار ہو گئی۔ اس کو کھانسی جیسی مہلک بیماری لگی۔ یہ بیماری دن بدن بڑھتی گئی، کھانسی کی بیماری دن بدن بڑھتی گئی۔ بہو نے 2-4 دن تو خوب خدمت کی اپنی ساس کی، بڑھیا ماں کی 2-4 دن تو خوب خاطر تواضع کی۔ 2-4 دن کے بعد بیوی نے شوہر کو کہا کہ کیوں نہ امی جان کی یہ چارپائی اٹھا کے باہر برآمدے میں نہ رکھ دے، امی کھانستی ہے جراثیمیں پھیلتی ہیں، امی کھانستی ہے کرونا پھیلتا ہے۔ ماں کی چارپائی کو اٹھا کر باہر برآمدے میں رکھ دیا گیا۔ ماں کی بیماری بڑھتی گئی، ماں کی مہلک بیماری کھانسی بڑھتی گئی۔ ایک دن جب بیوی حد سے بڑھ کر تنگ آئی تو بیوی نے شوہر کو کہا یا تو اس بڈھی ماں کو گھر میں رکھو یا پھر مجھے رکھو، اگر یہ رہے گی تو میں نہیں رہوں گی، میں تو اس کی کھانسی سے تنگ آ گئی ہوں، میں تو اس کی بیماری سے تنگ آ گئی ہوں، میں تو اس کے بڑھاپے سے تنگ آ گئی ہوں۔ ہائے، بیٹے کے اوپر نفس امارہ اس طرح حاوی ہوا، شیطان اس طرح حاوی ہوا کہ بیٹا بیوی کی باتوں پہ آ کر نافرمان بیٹے نے کیا کیا، گھر سے 2-4 میل دور ایک جھونپڑی بنائی، بوڑھی ماں کو اٹھایا، اس جھونپڑی میں رکھ کے واپس آ گیا، جھونپڑی میں سلا کے واپس آ گیا۔ اب صبح شام جاتا، صرف کھانا دے کے واپس آ جاتا، 24 گھنٹوں کا وقت اپنی بیوی کے ساتھ ہی گزارتا، صبح شام جاتا، صرف کھانا دے کے واپس آ جاتا۔ ماں پورا دن پوری رات جھونپڑی میں اکیلی پڑی رہتی، سوچتی تھی کہ ایک وقت تھا کہ میں نے اسی بیٹے کو اللہ سے منتیں مان مان کر مانگا، رو رو کر مانگا، گریہ وزاری کر کے مانگا، دن رات روتی تھی، تڑپتی تھی، اللہ میری جھولی ہری کر دے، میری خالی جھولی بھر دے، میری سوکھی جھولی ہری کر دے۔ اپنے منہ سے نوالا نکالتی رہی، اس کے منہ میں ڈالتی رہی، اپنی رگوں سے خون نکالتی رہی، اس کی رگوں میں ڈالتی رہی۔ میں سوچتی تھی کہ آج جب میں جوان ہوں، یہ بچہ ہے، میں جس طرح اس کی خدمت کر رہی ہوں، اس کی انگل پکڑ کے اس کو چلانا سکھا رہی ہوں، اس کا سہارا بنی ہوئی ہوں، ایک وقت آئے گا جب میں بوڑھی ہو جاؤں گی،
जब मुझे सहारे की जरूरत पड़ेगी तो मेरा ये नौजवान बेटा मेरी उंगल पकड़ के मुझे सहारा देगा, तो उल्टा मुझे सहारा देने के इसने मुझे अलग कर दिया। बीवी की बातों पर आकर इसने उस माँ को अलग कर दिया जिसके कदमों के तले इसकी जन्नत है। अल्लाह जाने मेरे बेटे को क्या हो गया, किस बद नजर की नजर लग गई, मेरा बेटा मुझे क्यों दुख देने लगा, मुझे क्यों दर्द देने लगा। अल्लाह का करना ऐसा हुआ, एक दिन ये नौजवान सुबह सवेरे बूढ़ी माँ को रोटी डालने जा ही रहा था, बूढ़ी माँ के आगे रोटी फेंकने जा ही रहा था कि उधर से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का फिर से गुजर हुआ। ईसा अलैहिस्सलाम की इस नौजवान से मुलाकात हुई तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, नौजवान कहाँ जा रहा है? कहा वो सामने झोपड़ी है, उस झोपड़ी में मेरी बूढ़ी माँ लेटी हुई है, उस बूढ़ी माँ को रोटी देने जा रहा। हजरत ईसा ने फरमाया, बूढ़ी माँ को अपने घर क्यों नहीं रख रहा? कहा मेरी बीवी तंग होती है, मेरी बीवी दरअसल मेरी माँ से सख्त नफरत करती है। तो मेरी बीवी ने कहा अगर मुझे इस घर में रखना है तो अपनी माँ को मुझसे दूर कहीं जाकर रखो। तो मैंने बीवी के फैसले को कबूल किया, माँ को 2-4 मील दूर ही जाके सुला आया। अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब सुना तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दिल भर आया। जब आपको पता चला ये तो वही औरत थी जो रोती थी, तड़पती थी, चीखती थी रो रो के, जिसको हिचकी लग जाती थी कि अल्लाह मुझे साहिब औलाद कर। आज जब अल्लाह ताला ने औलाद दी, औलाद जवान हुई, तो औलाद ने क्या किया वो सबके सामने। अल्लाह के नबी ने उसे सबक देने के लिए, उसे एक इबरतनाक मंजर दिखाने के लिए फरमाया, ऐ नौजवान तू मेरे साथ आ। अल्लाह के नबी ने इस नौजवान को साथ लिया एक कब्रिस्तान में। कब्रिस्तान की एक ऐसी कब्र तक जा पहुंचे, कब्र के सराने बैठ गए। अल्लाह के नबी ने फरमाया अपना कान इस कब्र के करीब कर। इस नाफरमान नौजवान ने, बूढ़ी माँ को परेशान रखने वाले नौजवान ने, बूढ़ी माँ को दुख देने वाले नौजवान ने जब अपना कान कब्र के करीब किया तो कब्र के अंदर चीखो पुकार थी। मुर्दा रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था। उसकी दाएं बाएं साइडों पर आग ही आग थी। आग के बिस्तर पे सोया हुआ था, आग के बिस्तर पे लेटा हुआ था। उसके कान में आग की मेखें डाली जा रही थी, उसके नाक में आग के कील ठोके जा रहे थे। वो चीख रहा था, चिल्ला रहा था। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो चीखने वाले चिल्लाने वाले मुर्दे बता तो सही, तूने कौन सा ऐसा गुनाह किया था कि उस गुनाह ने तेरी कब्र को जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बना दिया। उस चीखने वाले मुर्दे ने कहा, मैं तो बहुत बड़ा इबादत गुजार था, मैं तो दिन को रोजा रखता, पूरी पूरी रात कयाम करता, लेकिन मैंने गुस्से में आकर एक मर्तबा बीवी की बातों पर आकर माँ के मुंह पर एक थप्पड़ मारा और माँ की नाफरमानी करने लगा। बीवी की बातों पर आकर मेरी माँ मेरी वजह से परेशान रहने लगी, मेरी माँ मेरी वजह से, मेरी बीवी की वजह से मौत मांगने लगी। मैं माँ को दुख देने लगा, दर्द देने लगा। बस बूढ़ी माँ को दिए गए दुख ने मेरी तमाम इबादत को ज़ाय कर दिया। बीवी की बातों पर आकर बूढ़ी माँ को मार गए थप्पड़ ने मेरी तमाम इबादत को ज़ाय कर दिया। उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ नादान नौजवान, अगर तू चाहता है कि तेरी कब्र जन्नत के बागों में से बाग बन जाए तो फिर जा अपनी बूढ़ी माँ की खिदमत कर, बूढ़ी माँ की नौकरी कर, बीवी की बातों पर मत आ, बूढ़ी माँ के हुकूक पूरे कर, नहीं तो तेरा हशर भी ऐसे ही होगा जिस तरह इस मुर्दे का हशर हो रहा है। तेरी कब्र में भी आग भड़काने में अल्लाह देर नहीं करेगा। उसके बाद ये नौजवान वापस गया, इसने वहां से बूढ़ी माँ को उठाया, घर लेके आया, बीवी को भी खुश रखा, माँ को भी खुश रखा। माँ को दी गई खुशी फिर उसकी बख्शिश का जरिया बनी।
تو فرمایا پہلا گناہ جو گھر میں سے خوشیوں کے جنازے نکال دیتا ہے وہ یہ ہے کہ والدین کے تمام احسانات کو پسے پشت ڈال کر الٹا یہ گمان کرنا کہ میرے ان پر احسانات ہیں۔ دوسرا گناہ اپنے اندر یہ گمان پیدا کرنا کہ ابھی زندگی کافی ساری پڑی ہے، جب موت آئے گی تو بس اس وقت توبہ کر لوں گا، اللہ سے صلح کر لوں گا، پچھلے تمام گناہ مٹ جائیں گے۔ جب انسان توبہ کرتا ہے تو پاک و صاف ہو جاتا ہے نا، تو جب موت کا وقت بالکل قریب آئے گا، ابھی عیاشی سے زندگی گزار لوں، عیش و عشرت میں زندگی گزار لوں، نفس کی پیروی کرنے میں زندگی گزار لوں، جب موت کا وقت قریب آئے گا تو توبہ کر لوں گا۔ یہ گمان تب ذہن میں آتا ہے جب نفس امارہ انسان پر حاوی ہو جاتا ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا گیا کہ عبادت کے لیے بہترین دن کون سا ہے؟ فرمایا موت سے ایک دن پہلے۔ موت سے ایک دن پہلے۔ کہا حضرت موت کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں، کس وقت آئے گی، کس پل میں آئے گی؟ فرمایا اگر موت کے وقت کا پتہ نہیں ہے تو پھر زندگی کے ہر دن کو آخری دن سمجھا کرو، زندگی کے ہر دن کو آخری دن سمجھ کے خوب عبادت کیا کرو، خوب بندگی کیا کرو۔ وہ ایک فقیر تھا، اللہ والا تھا، بازار میں کھڑا رو رہا تھا، چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا۔ کسی نے پوچھا بابا جی کیا ہوا؟ کسی نے مارا ہے، کسی نے پیٹا ہے، بھوک لگی کسی نے کھانا نہیں دیا، پیاس لگی ہے کسی نے پانی نہیں دیا، کیوں رو رہے؟ کہا بیٹے یہ میرے مسئلے نہیں ہیں۔ کہا آج میرے دل نے چاہا، آج میرے دل نے چاہا کہ میں بندوں کی رب سے صلح کرا دوں۔ اب پھر کیا بنا؟ کہا وہ تو صلح کرنا چاہتا ہے لیکن بندے نہیں کرنا چاہتے۔ وہ تو کہتا ہے لے آئے نہیں میری چوکھٹ پر، وہ تو کہتا ہے لے آئے نہیں میری چوکھٹ پر۔ انہیں کہو ایک بار میری چوکھٹ پر آ کر تو دیکھیں، ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھیں، بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ دوسرے دن یہی بابا فقیر قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا۔ کسی نے دیکھا، پوچھا بابا تیری بھی عجیب کہانی ہے، تیرا بھی عجیب منظر ہے، کل بازار میں کھڑا رو رہا تھا، آج قبرستان میں بیٹھا کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا بیٹے آج بھی میرا وہی کل والا ہی مسئلہ ہے۔ کہا بابا آج کیا بنا؟ کہا آج میرے دل نے چاہا کہ قبرستان والوں کی رب سے صلح کرا دوں، مردوں کی رب سے صلح کرا دوں۔ اللہ بابا پھر کیا بنا؟ کہا آج یہ تو رو رو کے چیخ چیخ کے کہتے ہیں اللہ ہم سے صلح کر لے، لیکن اللہ فرماتا ہے نہیں نہیں، صلح کا دروازہ بند ہو گیا۔ مرنے والوں کے لیے صلح کا دروازہ بند ہو گیا، لیکن جینے والوں کے لیے، سانسیں لینے والوں کے لیے صلح کا دروازہ کھلا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ایک بار میری چوکھٹ پر آ کر تو دیکھ، میری رحمت تو بڑھ چڑھ کے تیرا انتظار کر رہی ہے، میری رحمت تیرے انتظار کے لیے، تیرے استقبال کے لیے کھڑی ہے۔ اے بندے آ جا اس کریم رب کی چوکھٹ پر جس نے تجھے پیدا کیا، جس نے تجھے حضرت انسان بنایا، جس نے تجھے اشرف المخلوقات بنایا۔ فرمایا تیسرا گناہ جو انسان کی زندگی میں سے خوشیوں کے جنازے نکال دیتا ہے وہ ہے مال کے ہونے کے باوجود بھی غریبوں کی مدد نہ کرنا، یتیموں کو کھانا نہ کھلانا، مسکینوں کو کھانا نہ کھلانا، دروازے پر آئے کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا نہ کرنا، فقیر کو خیرات نہ دینا۔ چوتھا گناہ مال کے ہونے کے باوجود بھی اپنی فیملی کی ضرورتیں پوری نہ کرنا، ہر جائز خواہش پوری نہ کرنا۔ پانچواں گناہ جو بہت بڑا گناہ ہے وہ ہے نماز کا نہ پڑھنا، اللہ کے حضور نہ جھکنا، بہت بڑا گناہ۔ میرے کریم نبی نے فرمایا صحابہ نماز دین کا ستون ہے، اور سنو نماز میں محمد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔
جس نے نماز کو گرا دیا اس نے میرے دین کو گرا دیا، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے میرے دین کو قائم کیا۔ اس لیے میں کہتا ہوں دن میں 5 ٹائم نماز پڑھنے کی اپنی عادت بنا لے، ہو سکتا ہے یہ آسان تیری زندگی کی آخری اذان ہو سکتا ہے یہ سجدے، یہ قیام، یہ رکوع